अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वो 3 औरतें कौन सी हैं जिन पर जिना की सजा आयद नहीं होती? अगरचे इन पर जिना का जुर्म साबित भी हो जाए, लेकिन इनको सजा नहीं दी जाएगी और इन पर शरई हुदूद लागू नहीं होगी। ये 3 औरतें कौन सी औरतें हैं ये भी हम आपको बताएंगे। उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि जिना की सजा क्या है और कुरान और हदीस में इसके क्या अहकामात हैं। वीडियो निहायत ही अहम है, लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे, लेकिन दोस्तों इससे पहले कि आपको इन तफसीलात से आगाह किया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल को सब्सक्राइब करते हुए घंटी के बटन पर जरूर क्लिक कर दें ताकि हमारी मजीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम इज्जत व असमत को सबसे कीमती मता करार देता है और उसकी हिफाजत को हर शे पर मुकद्दम रखता है। इसलिए जिना इस्लामी मुआशरे में एक घिनौना और नाकाबिले माफी जुर्म है और इस्लामी ताज़ीरात में इसकी सख्त तरीन सजा मुकर्रर की गई है। याद रहे कि इस्लाम ने इन तमाम रास्तों को बंद कर दिया जो इंसानों को गुनाहों की तरफ ले जाने वाले हैं। मसलन बेपर्दगी, बेहयाई, अखलाते मर्दोजन, मखरूत मजालिस, ज़ेबो ज़ीनत और नुमाइश जेवरात की झंकार वगैरह। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने जिना को हराम करार दिया, चुनांचे कबीरा गुनाह है और अल्लाह ताला सुने बनी इसराइल में फरमाता है और जिना के करीब ना जाओ, बिलाशुबा वो बेहयाई है और बुरा रास्ता है। इस आयत करीमा में जिना से इस अंदाज से रोका गया कि जिना के करीब भी ना जाओ, जिससे मालूम होता है कि जिना बहुत ही बुरी चीज है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बड़ा गुनाह यह है कि तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराओ, हालांकि उसने तुमको पैदा किया। मैंने पूछा कि इसके बाद कौन सा बड़ा गुनाह है, फरमाया कि तुम इस खौफ से अपने बच्चे को कत्ल कर दो कि वो तुम्हारे साथ खाना खाएगा। मैंने पूछा फिर कौन सा बड़ा गुनाह है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये कि तुम अपने पड़ोसी की बीवी से जिना करो। नाज़रीन, कहते हैं कि इस्लाम से पहले जिना की सजा ये थी कि शादीशुदा औरतों को घर के अंदर ताहयात यानी जिंदगी भर कैद कर दिया जाता था और गैर शादीशुदा को डांट डपट की जाती थी और इसका जिक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। लेकिन बाद में यह सजा मनसूख कर दी गई और इसके बाद वो सजा मुकर्रर हुई जिसका जिक्र आगे आ रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर देखा जाए तो आजकल इस गुनाह में अक्सर लोग शामिल हैं, खासतौर पर इस बाजार में जहां औरतें और मर्द जाते हैं, किसका हाथ किसको लग रहा है, कहां लग रहा है, कुछ मालूम नहीं होता, चाहे लड़का हो या लड़की। और फिर इस गुनाह को करने के बाद अपने दोस्तों को बड़ी शान और शोहरत और इज्जत से बताते हैं, बल्कि उनको भी ऐसा करने की राय देते हैं। याद रहे कि अगर कोई लड़का या लड़की कोई गुनाह करता है तो उसका गुनाह उसके माँ बाप को भी होता है, क्योंकि उन्होंने उनकी शादी वक्त पर नहीं की होती और इस वजह से वो गलत काम करने लगे और शादी की उम्र होने के बाद भी माँ बाप उनकी शादी ना करें तो अल्लाह नाराज होता है और उनके घर वालों के घर की बरकत खत्म हो जाती है और उन माँ बाप से क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत हिसाब मांगेगा। इस कबीरा गुनाह की और भी सख्त सजाएं हैं, लेकिन खुद भी इससे बचें और अपने दोस्तों को भी इस गुनाह से बचाएं। याद रहे कि अगर आपने अपने किसी जिनसी गुनाह का किस्सा अपने किसी दोस्त या सहेली को सुनाया है और उसको सुनकर वो भी ऐसा गुनाह करे तो उसका गुनाह आप पर भी होगा, क्योंकि आप ही ने उसको ये रास्ता बताया। प्यारे दोस्तों, ये थी मुख्तसरन गुफ्तगू जिना की संगीनी के हवाले से। चलिए अब आपको बताते हैं उन 3 औरतों के बारे में जिन पर जिना की हद लागू नहीं होगी। तो इस हवाले से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 किस्म के लोगों का कोई अमल नहीं लिखा जाता, यानी 3 किस्म के लोग ऐसे होते हैं कि जिन्होंने अगर जिना किया भी हो तो उन पर भी दीन इस्लाम की रूह से कोई हद लागू नहीं होगी। एक तो वो बालिग है जब तक कि बालिग ना हो जाए, दूसरा वो शख्स जो सोया हुआ हो जब तक कि बेदार ना हो जाए, और तीसरा वो शख्स जिसका दिमागी तवाजुन ठीक ना हो, दीवाना हो, मजनू हो, उस पर भी इसकी कोई हद नहीं है। यानी नाबालिग से इन गुनाहों के बारे में नहीं पूछा जाएगा जिनका ताल्लुक अल्लाह के साथ है, और जिन गुनाहों का ताल्लुक बंदों से है, मसलन कत्ल, चोरी वगैरह, तो उन गुनाहों के मुतालिक नाबालिग से भी पूछा जाएगा। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के भूल चूक
اور جس کام کے لیے وہ مجبور کیے جائیں معاف کیا گیا ہے۔ یعنی اگر آپ سے کوئی بھول چوک ہوتی ہے اللہ پاک آپ کو معاف فرما دیں گے، یا پھر کسی چیز پر آپ کو مجبور کیا گیا ہے تو وہ بھی اللہ پاک آپ کو معاف فرما دیں گے۔ معلوم ہوا کہ اگر تو زنا کرنے والا عاقل اور بالغ ہے اور اس نے زنا اپنی مرضی اور اختیار سے کیا ہو، زنا کرنے کے لیے اس پر کوئی ظلم یا زبردستی نہ کی گئی ہو، تو یہ سزا کا مستحق ہے۔ یاد رہے زنا کرنے پر رجم کا ایک طریقہ کار بتایا گیا کہ زمین میں گڑھا کھودا جائے، اس میں اس کو کھڑا کر کے سینے تک مٹی سے دبا دیا جائے اور پھر پتھر مارے جائیں یہاں تک کہ وہ شخص مر جائے۔ یہ کاروائی امام اور مسلمانوں کی ایک جماعت کے سامنے کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کی ایک جماعت حاضر ہونی چاہیے۔ رجم کے بارے میں عورت و مرد کا حکم برابر ہے، البتہ عورت کے کپڑے باندھ دیے جائیں تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ زنا کرنا کبیرہ گناہ ہے اور اپنے محارم سے زنا کرنا یعنی جس سے پردہ جائز ہے اور بھی زیادہ کبیرہ کام ہے۔ اس کی سزا رجم ہے اگر شادی شدہ ہے، ورنہ 100 کوڑے ہیں۔ لیکن کیا آج کل چونکہ حدود کا نفاذ نہیں ہے تو ایسے شخص کو دل سے توبہ استغفار کرنا چاہیے۔ ایسا شخص اگر اپنے فعل سے نادم ہو کر توبہ و استغفار کرے اور آگے ایسا گناہ نہ کرنے کا عزم کرے تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے قوی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرما دیں گے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ مومن ہوتے ہوئے تو کوئی شخص زنا کر ہی نہیں سکتا، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے اور دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جانا، یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ اگر زنا کرنے والے شادی شدہ ہوں تو کھلے میدان میں پتھر مار مار کر مار ڈالا جائے، اور اگر کمارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائے۔ پیارے دوستو، قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ پاک دامن لڑکیاں پاک دامن لڑکوں کے لیے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اچھے ہیں تو آپ کو جو بیوی ملے گی وہ اچھی ہوگی، اور اگر آپ خراب ہیں تو خود ہی سمجھ لیجئے۔ قرآن و حدیث میں زنا کی سزا اور اس کے برا ہونے کے بارے میں بتایا گیا، اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ زنا کے قریب نہ جاؤ کیونکہ یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ زانیہ اور زانی کو کوڑے مارو، ہر ایک کو 100 کوڑے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر شادی شدہ مرد اور عورتیں زنا کریں تو دونوں کو سنگسار کر دو، یہ اللہ کی طرف سے سزا ہے۔ انسان ایمان کی حالت میں زنا نہیں کرتا، یعنی جب وہ زنا کرتا ہے تو ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑے گناہوں کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہمسائے کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ یاد رہے کہ زنا ایک ایسا گناہ ہے کہ جس سے نسیان، ایڈز اور کینسر جیسی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں۔ زنا سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، اور اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ جب دل مردہ ہو گیا تو انسان کے دل سے اسلام کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، یعنی وہ دل ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ یاد رہے کہ انسان جو بھی غلط کام کرتا ہے اس کی قیمت اس کی ماں بہن یا بچوں کو اسی دنیا میں ادا کرنی پڑتی ہے۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ زنا ایک قرض ہے، اور تو ایسا قرض لے گا جو تیرے گھر یعنی ماں بہن یا بیٹی سے یہ قرض اصول کیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جانے سے پہلے ایک بار پھر ہماری یہی گزارش ہے کہ اس زنا سے بچیں، اور اللہ ہم سب کو زنا سے بچائے اور ایسے تمام گناہوں سے بچائے جو کہ زنا کا راستہ آسان کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو اس کبیرہ گناہ سے حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔